Today our topic is types of climate of Pakistan. क्लाइमेट के हवाले से जो है पाकिस्तान को डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन्स के अंदर जो है डिवाइड किया जाता है। वो हम डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन्स जो है हम पढ़ेंगे। इसमें आप यहाँ पिक्चर्स देख रहे होंगे, इसमें ये जो है इसमें ओवरऑल जो है ना वो दिखाया गया है कि पाकिस्तान को जो डिफरेंट तरह के क्लाइमेटिक रीजन्स के हवाले से ये सूरत हाल बताई गई है कि ये वन, ये दूसरा क्लाइमेटिक रीजन है, थर्ड, फोर्थ। तो ये इस तरीके से डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन्स के अंदर जो है पाकिस्तान को डिवाइड किया जाता है। तो फर्स्ट जो क्लाइमेटिक रीजन है, आप यहाँ एरिया देख रहे हैं, दैट इज 1 नंबर जो है दैट इज शोइंग सब ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंटल हाईलैंड टाइप क्लाइमेट। तो ये इसको जो है शो करता है। हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखेंगे। हम देखेंगे कि इसमें माउंटेनियस रीजन शामिल है, किस एरिया में बारिशें जो है ज्यादा होती हैं, किस में कम होती है। यहाँ आप कलर्ड पिक्चर में बकायदा ये आप देख रहे हैं, ऑल्दो ये एज सच जो है वो पूरी उसकी नहीं है, यहाँ आपको एग्जैक्ट जो है दिखाया गया, यहाँ जो है वो उसकी पूरी पिक्चर नहीं है। लेकिन इसमें यहाँ ये जो आप कोना देख रहे हैं, ये इस कलर्ड पिक्चर में ये जो है ना माउंटेनियस, एक्चुअली माउंटेन्स को शो किया गया, लेकिन सारा माउंटेनियस एरिया इस सब ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंटल हाईलैंड टाइप क्लाइमेट के अंदर नहीं है। ये जो पर्टिकुलर एरिया है, यहाँ से अगर हम मार्क करें तो ये इसके अंदर शामिल नहीं होगा। ये 2 नंबर जो क्लाइमेट है उसके अंदर इंक्लूड होगा, ये जो पर्टिकुलर यहाँ जो एरिया है। तो ये जस्ट आपको कलर मैप दिखाया गया है ताकि उसमें से आपको थोड़ा सा आइडिया हो कि ये कौन से जो है यहाँ इस पूरे इस जोन के अंदर 1 नंबर जिसमें सब ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंटल हाईलैंड टाइप क्लाइमेट है, उसमें कौन कौन से एरियाज आते हैं। तो यहाँ जो है कुछ मेंशंस हैं, एरियाज मेंशन किए हुए हैं। तो ये रीजन जो है इसमें माउंटेन्स हैं, नॉर्थ एंड वेस्ट ऑफ इंडस प्लेन। ये पूरा आप सिंतास का ये पूरा आप वो देख रहे हैं, जहाँ ये जो है पूरा वो बह रहे हैं। तो ये बेसिकली इसमें इसका नॉर्थ और जो इसका वेस्ट है, ये जो इस एरिया है इसका नॉर्थ और इसका जो वेस्ट इलाका है, ये सारा का सारा इनमें जो माउंटेन्स शामिल हैं ये वो शामिल है। तो इंक्लूड माउंटेन इन नॉर्थ एंड वेस्ट। ये आपके पास अगर आप डायरेक्शन लें तो ये इस पेज की इस साइड पे ईस्ट होगी, ये ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ, इस पे वेस्ट। हम ये कह रहे हैं नॉर्थ एंड वेस्ट, मींस ऊपर जो नॉर्थ है और जो वेस्ट है। तो ये हमारे पास ये इंडस प्लेन्स हैं। इंडस प्लेन्स के नॉर्थ में और वेस्ट में ये जो बेल्ट आप देख रहे हैं, दैट इज दिस पार्ट ऑफ पाकिस्तान, इसमें जो है यहाँ आपके पास माउंटेन्स हैं, यहाँ आपके पास जो है बलूचिस्तान के कुछ इलाके शामिल हैं, बलूचिस्तान के माउंटेन रेंजेस भी इधर हैं। तो ये इस तरीके से जो है ना दिस रीजन इंक्लूड माउंटेन्स इन द नॉर्थ एंड वेस्ट ऑफ इंडस प्लेन। तो इसके हम अब कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं कि ये इसमें कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इन दिस रीजन। ये जो है ना ये इलाके, विंटर जो है यहाँ बहुत ज्यादा कोल्ड होता है, सर्दी बहुत ज्यादा पड़ती है और सर्दी ज्यादा दौरानी की होती है, लेंथी होती है। और बाज़ औक़ात टेम्परेचर बाज़ औक़ात इतना तक चला जाता है। आप यहाँ इस पिक्चर में देखेंगे ना, ये आपको यहाँ जो है वो बर्फ सी नजर आ रही है। तो बाज़ औक़ात टेम्परेचर इतना चला जाता है बिलो फ्रीजिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट से भी नीचे चला जाता है। और जो हायर पीक्स हैं, ये हायर पीक्स के आपको एरियाज नजर आ रहे हैं। हायर पीक्स रिमेन स्नो कवर्ड, पूरा साल तकरीबन जो है ना ये स्नो कवर्ड जो है ना ये पीक्स रह जाती हैं, तो उसमें बर्फ से ढकी रहती हैं। समर इन इलाकों में बहुत शॉर्ट होता है और जो है ना वो भी एक कूल होता है और बहुत शॉर्ट होता है। तो इसमें जो है जो नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन्स हैं, जो अगर हम नॉर्थ और ईस्ट की तरफ अगर हम जो है ना माउंटेन्स देखें, नॉर्थ ईस्टर्न जो माउंटेन रीजन है उसमें जो पर्टिकुलरली मरी और हजारा डिवीजन शामिल है। यहाँ ये तो इलाके ऐसे हैं जो कि इनफ रेनफॉल आती है, इनमें पूरा साल जो है ना बारिशें अच्छी खासी मिकदार में होती हैं। लेकिन जो मैक्सिमम रेनफॉल है वो देखा गया गर्मियों के अंदर,
بعض समर के कुछ मंथ्स होते हैं, पूरा समर के कुछ मंथ्स में मैक्सिमम रेनफॉल देखी गई है। जबकि ये तो थी नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन। जो नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज में देखें तो जहां बारिशें बहुत कम है, ये जो पार्टिकुलरली जो है ना हमारे पास, ये जो हमारे पास नॉर्थ वेस्टर्न ये जो इलाके आ जाते हैं, इन इलाकों में हमारे पास जो है ना बारिशें कम जो है ना बहुत ज्यादा होती हैं। तो मरी और हजारा डिवीजन में बारिशें ज्यादा, और इन इलाकों में जो है ना जो नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज हैं वहां बारिशें जो है वो कम हैं। तो नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज हैव लेस अमाउंट ऑफ रेनफॉल एज कंपेयर टू नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन। जो हजारा और मरी डिवीजन है वहां बारिशें ज्यादा हैं, और जो नॉर्थ वेस्टर्न जो माउंटेन जो एरियाज हैं जिसमें कोहाट वजीरिस्तान वगैरह के इलाके शामिल हैं उनमें बारिशें कम हैं। तो ये जो है हम आगे देखें फ्रॉम साउथ ऑफ द कोहाट एंड वजीरिस्तान रेनफॉल डिक्रीजेस। सो कोयटा डिवीजन इन बलूचिस्तान इज ड्राई क्लाइमेट। अब बलूचिस्तान के अंदर आप देखें कोयटा के अंदर जो है वहां उनका ड्राई क्लाइमेट है। तो इवन आप देखेंगे जो मेन एनुअल रेनफॉल भी है ना इन इलाकों में वो 50 से 100 मिलीमीटर तक है ओनली। और जो है ना ये हम कहते हैं लेस देन 10 इंच रेनफॉल हो ना वो ये एरिड कहलाता है। अब 10 इंच रेनफॉल का मतलब क्या है, 250 मिलीमीटर। और एनुअल रेनफॉल जहां तो इन इलाकों में रेनफॉल 50 से 100 मिलीमीटर तक है। तो ये जो बलूचिस्तान में कोयटा डिवीजन बलूचिस्तान में ये ड्राई क्लाइमेट है, इसका बारिशें इंतहाई कम है जो 50 से 100 मिलीमीटर तक है। और ये भी वो बारिशें जो ज्यादातर हम विंटर में है, सर्दियों में आती हैं। तो गर्मियों में बारिश की जरूरत जो है ना ज्यादा होती है, लेकिन आप देखेंगे ये जो इवन बारिश इसमें से मैक्सिमम जो पार्ट होता है वो सर्दियों के अंदर होता है। तो विंटर इन इलाकों में ये पर्टिकुलरली बहुत कोल्ड होता है, समर बहुत हॉट होता है। ये पर्टिकुलरली हम बात करें जैसे बलूचिस्तान में कोयटा डिवीजन वगैरह इस जो तरह के जो इलाके हैं ना इनमें विंटर जो है वो कोल्ड होता है और समर बहुत ज्यादा हॉट होता है। नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेन्स रिसीव areas receive lower rainfall, that's why they are less fertile। पानी है ही नहीं इन इलाकों में। बलूचिस्तान में आप देखें वहाँ हम अक्सर वो करते हैं कि पानी का बहुत प्रॉब्लम है। ये इस साइड पे क्योंकि पानी नहीं है तो इस हवाले से यहाँ जो है ना पर्टिकुलरली ये जो नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेनियस एरियाज हैं बारिशें न होने की वजह से, लो रेनफॉल बहुत ज्यादा होने की वजह से these areas are less fertile and have barren rocks। यहाँ ये जो है ना एक बंजर वो है जो पथरीले इलाके वो एक तरह से बंजर है। और नेचुरल ये कहने का मकसद वहाँ नेचुरल जो वेजिटेशन होती है वो भी सच नहीं है। तो विदाउट एनी नेचुरल वेजिटेशन, और इस वजह से जो है ना एक तो बारिशें बहुत कम है, फर्टाइल बहुत कम है ये इलाके, बैरन रॉक्स हैं, नेचुरल जो वेजिटेशन कुदरती जो वेजिटेशन हो जाती है वो भी जो नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेनियस एरिया है वहाँ कुदरती वेजिटेशन बहुत कम है। ड्यू टू सम रेन्स इन विंटर एंड स्प्रिंग सम ग्रास एंड श्रब अपीयर। जो विंटर में हम कह रहे थे ना कि जो कुछ 50 से 100 मिलीमीटर बारिश भी होती है तो वो विंटर में होती है। विंटर में जो है ना ये इस रेन की वजह से कुछ जो है ना ग्रासेस और थोड़ी सी जो झाड़ियां वगैरह हैं वो कुछ उग जाती हैं जो बाज़ औक़ात ये इन इलाकों में जो शीप और गोट को जो है ना चराने के लिए बेसिकली ये यूज हो जाती हैं। तो दूसरा जो हमारे पास एरिया है दैट इज सब ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू एरिड क्लाइमेट। अब ये जो आप दो नंबर यहाँ दो नंबर देख रहे हैं, एक तो ये बलूचिस्तान का इलाका हो गया, ये यहाँ का इलाका है। इनमें जो है ये जो इलाका है यहाँ इसका क्लाइमेट डिफरेंट है, दैट इज कॉल्ड सब ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू टाइप एरिड क्लाइमेट। इसे हम एरिड क्लाइमेट भी हम कहते हैं। तो एरिड का हमें जाहिर है हम ऑलरेडी कर चुके हैं। डेफिनेशन ये होती है कि एरिया विच रिसीव लेस देन 10 inches of rainfall annually, that is called arid area। 10 inches, if we convert 10 inches into millimeter we can say it is 250 millimeter of the rainfall। area which is receiving less than 250 millimeter rainfall will be called arid area। तो अब ये इन इलाकों का जो है तो मैंने आपको जो पहले दिखाया जो दो नंबर पे है दैट इज एरिड क्लाइमेट। दिस रीजन इंक्लूड दी नॉर्थ वेस्ट पार्ट ऑफ बलूचिस्तान। हमने एक जो है ना इसमें ये एरिया देखा जो कि ये एक जो है ये एक बलूचिस्तान का ये पार्ट है। अलावा जो है
یہ فردر ہم دیکھتے ہیں کہ ہیئر ونٹر اور کولڈ، تو یہ جو ہے نا سردیاں یہاں بہت زیادہ ہوتی ہیں، اور جو سمر میں گرمیوں میں جو ٹیمپریچر ہے وہ بہت ہائی چلا جاتا ہے، کیونکہ رین فال بہت زیادہ ان علاقوں میں کم ہے۔ اس وجہ سے اس کو ہم ایرڈ ڈیزرٹ بھی کہہ دیتے ہیں، ایک طرح سے یہ ڈیزرٹ کی شکل جو ہے نا اس میں آ جاتی ہے، ایرڈ ڈیزرٹ ہے جہاں بارشیں انتہائی بہت کم ہے، ونٹر بہت کولڈ ہے، سمر ٹیمپریچر بہت ہائی چلا جاتا ہے۔ In these area there is scarcity of rain water، جہاں ظاہر ہے کہ بارشیں بہت کم ہو رہی ہیں، رین واٹر جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا اس کی scarcity ہے۔ میں نے جیسے پہلے کہا ایرڈ کلائمیٹ ہے، لیس دین 10 انچز رین فال ہے، 10 انچز کو جب آپ کنورٹ کریں گے دیٹ ول بی 25 سینٹی میٹر، اور وی کین سے اٹ از 250 ملی میٹر اینوال رین فال۔ تو رین فال جو ہے اس وجہ سے یہ ایک ایرڈ کلائمیٹ کا اسپیشل کریکٹرسٹک ہے۔ But in some of the places of these area have the lowest rainfall، تو بعض جو ہے نا پلیسز کے اوپر بہت زیادہ جو ہے نا لوئسٹ رین فال بھی ہوتی ہے، جیسے نوکنڈی ہے۔ اب یہ ایک جو ہے نا مقام ہے جس میں آپ دیکھیں گے کہ 1.5 انچز اور 5 سینٹی میٹر رین فال اینول ہے، پورے سال کے اندر صرف 5 سینٹی میٹر رین فال ہے جو اس پورے ایریا کے اندر، اینڈ رین آفن کمز ڈیورنگ دی منتھ آف جنوری اینڈ فیبرری۔ یہ میں نے نیچے پکچر لگائی ہے نوکنڈے کی، یہ جو مقام آپ کو دکھایا گیا ہے، یہاں آپ صورتحال دیکھیں گے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پورے سال میں صرف 5 سینٹی میٹر اینول رین فال جو ہے نا ہو رہی ہے۔ 1.95 انچز پورے سال کی رین فال ہے، وہ بھی رین فال جو اسٹیٹسٹکس نوٹ کیے گئے ہیں دیٹ از ان جنوری اینڈ فیبرری، تو ان 2 مہینوں کے اندر یہ اتنی تھوڑی سی جو رین فال ہے یہ ان علاقوں کے اندر ہوتی ہے۔ یہ صورتحال جو ہے اس پکچر کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس علاقے کی صورتحال کیا ہے۔ تو اس کا جو ہے ایرڈ کلائمیٹ جو ہے اس علاقے کا ہے۔ Then there's third one that is subtropical continental lowland type climate۔ تو یہاں آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ہے یہ تھرڈ جو ایریا ہے، یہ تھرڈ کلائمیٹ اس جگہ کا ہے، جو یہاں جو ایریا جو مارک کیا ہوا ہے تھرڈ نمبر پہ، یہ اس جگہ کا کلائمیٹ ہے۔ تو یہاں آپ پکچر کے اندر دیکھیں گے پنجاب کا حصہ بھی اس کے اندر جو ہے موسٹلی اس میں شامل ہو رہا ہے، اور یہاں سے جو ہے کچھ اس میں جو ہے نا سندھ کا کچھ پارٹ بھی آ رہا ہے اس میں۔ تو یہ ہمارے پاس سب ٹراپیکل کانٹیننٹل لو لینڈ ٹائپ کلائمیٹ ہے۔ دس ریجن انکلوڈ انٹیریئر ایریاز آف پنجاب اینڈ سندھ پروونس۔ تو وہی جو ہم نے جیسے پکچر میں میپ میں دیکھا، یہ پنجاب کے انٹیریئر ایریاز اینڈ سندھ پروونس اس کے اندر شامل ہے، اینڈ اٹ ہیز جنرلی ایرڈ اینڈ ایکسٹریم کلائمیٹ۔ تو یہاں ایرڈ اور ایکسٹریم کلائمیٹ ہے۔ کیوں ایکسٹریم؟ کہ سمر جو ریمین لانگ، یہ جو آپ پنجاب میں اگر آپ صورتحال ذہن میں رکھیں، ہمارے پاس جو گرمیوں کا دورانیہ ہے وہ زیادہ ہے، اور ونٹر اگر ہم دیکھیں ونٹر اسکول، ہمارے پاس سردیاں جو ہے نا ہوتی تو چھوٹی ہیں، شارٹ ہوتی ہیں، لیکن ونٹر بہت کول ہوتے ہیں۔ اٹ ہیز دی ہاٹسٹ پلیسز آف کنٹری۔ اب سندھ میں دیکھیں گے جیکب آباد ہے، سبی ہے، یہ ہاٹسٹ پلیسز آف دی کنٹریز کنسیڈر کی جاتے ہیں، جسے ہم جیسے کہہ رہے ہیں نا کہ جو سمر ہوتا ہے وہ لانگ ہوتا ہے اور ہاٹ ہوتا ہے، تو یہاں کے اس ایریا کے اندر ہاٹسٹ پلیسز بھی یہاں موجود ہیں جو جیکب آباد اور سبی ہیں۔ تو رینی سیزن جو ہے یہ میڈل آف دی سمر سے ہم دیکھیں گے، یہ جو مونسون سیزن ہے آپ دیکھیں گے کہ یہ سمر کے تقریباً میڈل سے سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو the rainy season begin in the middle of summer months۔ سمر کے جو مہینے ہیں جو آپ دیکھتے ہیں یہ ہمارے پاس مارچ سے سٹارٹ ہو جاتے ہیں، اور اٹ گوز اپ ٹو اگست سپٹمبر، دین یہ جو تقریباً درمیان کے اندر ہمارے پاس یہاں ان منتھس کے درمیان میں ہمارے پاس رینی سیزن سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو the places which are situated near Piedmont areas، یہ فٹ یہ جو ہے نا پیڈماؤنٹ وہ ایریاز ہوتے ہیں جیسے جو ماؤنٹین رینجز کے فٹ کے اوپر موجود ہیں، جو بیس جو نزدیک موجود ہیں بیس پہ، یہ پیڈماؤنٹ ایریاز ہیو انف رین فال۔ تو ان میں سے بعض جو پیڈمونٹ ایریاز ہیں
जो प्लेसेस हम, जैसे सियालकोट है, अब सियालकोट इस जगह, इन जगहों पे जो है आपको रेनफॉल इनफ मिलती है, अप टू 30 इंचेस जो है वो रेनफॉल, या 88.3 सेंटीमीटर ऑफ द एनुअल रेनफॉल भी नोट की गई है इन इलाकों में। लेकिन अगर हम सेम इलाकों का वेस्टर्न पार्ट ऑफ दिस प्लेन देखें, तो इन प्लेन्स का जो हम ये जो वेस्ट पार्ट की तरफ चले जाएं वो बहुत ड्राई है देन द ईस्टर्न पार्ट। तो वेस्ट साइड पे रेनफॉल बहुत पुअर है एज कंपेयर टू ईस्टर्न साइड। अब उसमें अगर देखें, जैसे थल का एरिया आ जाता है, चोलिस्तान डेजर्ट है पंजाब में, और नारा थरपारकर डेजर्ट है सिंध के अंदर। तो ये यहाँ की जो सूरत हाल ये है कि यहाँ जो है ना बहुत ज्यादा कम बारिशें इन इलाकों के अंदर होती हैं। तो इस वजह से वेस्टर्न पार्ट ऑफ दिस प्लेन इज ड्रायर देन द ईस्टर्न पार्ट। ये जो हमारे पास ये जो एरियाज हम डिस्कस कर रहे हैं, इसमें जो वेस्टर्न पार्ट है दैट इज मोर ड्रायर देन द ईस्टर्न पार्ट। और उसमें ये थल चोलिस्तान, ये थरपारकर, ये नारा, ये जो डेजर्ट्स हैं, ये इसमें जो है ना हमारे पास ये शामिल होते हैं। तो ये आप जो है ना इसमें पिक्चर में देख रहे हैं कि ये जो मुख्तलिफ जो आपको यहाँ जो है ना, ये पूरी सारी पिक्चर इसकी नहीं है, ये जस्ट एक कलर्ड पिक्चर दिखाएगी है। यहाँ इस जगह पे जो है ना ये समथिंग, ये जो ये एरियाज जो है ना ये शामिल है। अब जो 4th नंबर पे जो क्लाइमेट सब ट्रॉपिकल कोस्टल एरिया टाइप, ये यहाँ आप मैप में देखेंगे, दैट इज दिस इज द 4th वन। यहाँ आप ये इधर से अरेबियन सी आ जाता है, अरेबियन सी के नजदीक ये जो कोस्टल बेल्ट है दैट इज इसका जो है ना क्लाइमेट जो है सब ट्रॉपिकल कोस्टल एरिया टाइप। अब कोस्टल एरिया, कोस्टल कहते हैं साहिल को, तो साहिली एरिया का जो क्लाइमेट है दैट इज सब ट्रॉपिकल कोस्टल टाइप एरिया। तो दिस रीजन इंक्लूड द कोस्टल स्ट्रिप, ये जो साहिली पट्टी है, ये अराउंड कराची एंड मकरान कोस्ट बलोचिस्तान, ये जो सारी ये जो पट्टी है ये सारा इसमें शामिल है। हेयर ड्यू टू इन्फ्लुएंस ऑफ सी, जाहिर है समंदर नजदीक है, अरेबियन सी नजदीक है, तो उसके असर की वजह से टेम्परेचर तकरीबन मॉडरेट रहता है, मोतदिल टेम्परेचर रहता है। भी जो है 7 इंचेस जो है ना अबाउट 7 इंचेस ऑफ एंड 18 सेंटीमीटर एनुअल, ये तकरीबन अप्रोक्सीमेट वैल्यूज बताई गई हैं कि रेनफॉल भी जो है ये है ड्यू टू प्रॉक्सिमिटी ऑफ सी, जो है ना इन समंदर के नजदीक होने की वजह से यहाँ इवन नमी भी बहुत ज्यादा, हाई ह्यूमिडिटी जो है ना, ह्यूमिड एनवायरनमेंट रहता है। और ये जो है ना जो समंदर से जो हवाएं चल रही होती हैं, सी ब्रीज भी जो है डे टाइम में आपको बहुत ज्यादा, वहाँ इवन गर्मियों के अंदर जो है ना वो आपको ब्रीज भी बहुत ज्यादा वो होगी। साहिल समंदर के नजदीक के जो इलाके हैं, जैसे बाद लोग कराची जाते हैं, तो उन इलाकों के अंदर जो है ना ये आपको जो ब्रीज भी बहुत ज्यादा मिलेगी। तो ये जो है ना यहाँ ये पर्टिकुलरली इस एरिया की बात करें जो 4 नंबर पर है, ये सारा जो है ना उससे बिलोंग करता है। ये आपको दिखाया गया ये नॉर्थ जो है वो उस तरफ है, इस तरह ईस्ट वेस्ट और साउथ ये जस्ट उसकी दिखाएगी। यहाँ आप पिक्चर थोड़ी सी देखेंगे जो जो जरा क्लाइमेट के हवाले से दिखाया गया है कि यहाँ पिक्चर आप देखेंगे ये हाईलैंड है और ये लो लैंड क्लाइमेट है, हाई लैंड के अंदर और लो लैंड। अब यहाँ देखेंगे ये विंटर कोल्ड है, माइल्ड समर माइल्ड है। यहाँ आप देखेंगे कूल विंटर एंड हॉट समर। जहाँ माइल्ड समर था हाई लैंड के ऊपर, यहाँ आप देखेंगे कि जो लो लैंड एरिया है जो वहाँ हमारे पास जो है समर हॉट हो जाता है बहुत ज्यादा। और जिसे पंजाब वगैरह के बेल्ट वगैरह शामिल हैं, ये जो है यहाँ समर हॉट है एंड जो है विंटर जो है वो कूल होता है, मीन कोल्ड नहीं है, कूल है। यहाँ आप जो फर्क देख रहे हैं कोल्ड है, मीन बहुत जो है ना सर्दी बहुत शदीद और जो है ना समर माइल्ड है। यहाँ जबकि कूल विंटर है और समर बहुत ज्यादा यहाँ हॉट है, लो लैंड जो है। यहाँ हमने जो 2 नंबर में हमने देखा था 2 नंबर क्लाइमेट जिसे एरिड भी था यहाँ, और ये वाली बेल्ट शामिल थी। तो ये जो है ना ये बकायदा ये 4 नंबर आपको यहाँ नजर आ रहा है, ये जो रेड कलर में शो किया गया है, तो यहाँ बकायदा कलर्ड करके वही जो सारे जो क्लाइमेटिक रीजन्स हैं ये सारे दिखाए गए हैं कि पाकिस्तान में कौन कौन से क्लाइमेटिक रीजन्स हैं। तो ये आपके पास जो है ना ये कोस्टल क्लाइमेट आपको यहाँ मिलता है जो 4 नंबर पे हमने पढ़ा है। ये सेकंड पे एरिड क्लाइमेट है। इस तरीके से ये पूरा
بیلٹ شو کی گئی ہے اور اس کے کچھ کریکٹرسٹکس دکھائے گئے ہیں کہ یہ کہاں کیا کیا جو ہائی لینڈ میں کیا صورتحال ہے, لو لینڈ میں کیا ہے, کون سا ایریا ایرڈ میں آتا ہے, کون سا جو ہے نا یہاں جس میں ساحلی پٹی ہے, جس میں سمر جو ہے ہمارے پاس وارم ہوتا ہے, نمی اس میں زیادہ ہوتی ہے, اور ونٹر مائلڈ ہے, ونٹر بہت زیادہ ٹیمپریچر بہت لو نہیں ہو جاتا ونٹر کے اندر, دیٹ از مائلڈ. تو یہ جو ہے نا ساری اس میں بیلٹ دکھ جو کہ کلائمیٹ کے حوالے سے ہے. تو یہاں دیکھیں یہ 4 یہ 2 یہ جو یہ 2 اور 1 اور 3 یہ سارے ایریاز دکھائے گئے ہیں. کوئی یہ ہمارے پاس جو ہے نا یہ کلائمیٹ تھا آج کا ہمارا ٹاپک تھا. کوئی چیز جو اس کے اندر جو سمجھ نہ آئی ہو یا کوئی کوشچنز آپ لوگوں کے؟ جی کلیئر ہے ہر چیز؟ سر جی ایرڈ جو کلائمیٹ ہے اس کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیں. ایرڈ کلائمیٹ کا جو پرٹیکولر کریکٹرسٹک یہ ہے کہ یہاں لیس دین 10 انچز رین فال ہوتی ہے. آپ کو جو ہے نا اس میں یہ میں آپ کو یہاں سے اس میں دکھاؤں, یہ جو 2 نمبر ہے یہ آپ نے اس میں ایرڈ کلائمیٹ ہے. تو یہاں اگر آپ میپ کے اندر ہم دیکھیں تو یہاں ہمارے پاس جو ہے نا یہ 2 نمبر کلائمیٹ میں یہ جو ایریا ہے بلوچستان کا علاقہ شامل ہے, اس میں یہ ایریا شامل ہے جس میں جو بارشیں ہیں وہ بہت کم. نوکنڈی بھی ہم نے اسی کے اندر پڑھا کہ جو یہاں یہ 5 سینٹی میٹر اینول تک رین فال ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا جسے ہم نے کہا کہ نارتھ ویسٹرن پارٹ بلوچستان کا کچھ ایریا ہے. اب ان علاقوں میں آپ دیکھیں گے نا گرمیاں بہت شدید ہوتی ہیں, سمر ٹیمپریچر گوز ہائی چلا جائے گا کیونکہ بارشیں نہیں ہو رہی. ونٹر جو ہے وہ کولڈ ہوگا. تو پور رین فال ہے, جو رین فال ویسے بہت کم ہے. اس وجہ سے ایرڈ ڈیزرٹ بھی ایک طرح سے یہ کہلاتے ہیں. جیسے ہم نے اس کی پکچر بھی آپ نے دیکھی, آپ کو اس میں نظر بھی آئی یہ کس طرح کا علاقہ ہوگا. تو سکاسٹی آف رین فال ہے مین اس کا وہ کریکٹرسٹک یہی ہے. اینڈ سم پلیسز جو ہے دیز ایریا ہیو لوئسٹ رین فال. اب ویسے تو 10 انچز تک جہاں 10 انچز سے لیس ہوگی وہ ایرڈ کلائمیٹ ہے, لیکن کچھ ایریاز ان میں ایسے بھی ہیں جن میں اب 1.95 انچ یا 5 سینٹی میٹر رین فال کتنی ہوتی ہے, مینز یہ بھی اگر ہم 2 انچز کر لیں تو یہ تقریباً جو ہے نا 2.5 سینٹی میٹر کے 1 انچ ہوگا, تو 5 سینٹی میٹر رین فال تب بنتی ہے. تو یہ جو 5 سینٹی میٹر رین فال تو کچھ بھی نہیں ہے پورے سال کی اگر آپ کاؤنٹ ملا لیں تو بعض علاقے ایسے ہیں جہاں انتہائی لو رین فال ہے, اور وہ بھی ایسے منتھ میں جیسے جنوری فیبرری کے اندر جو ونٹر تقریباً منتھس ہیں. تو سمر میں کے اندر تو بالکل صورتحال یہاں بہت زیادہ جو ہے نا خراب ہے. تو یہ اس وجہ سے میں نے یہ پکچر بھی اس میں ایڈ کی تھی تاکہ آپ اس کی جو ہے نا صورتحال دیکھ سکیں کہ یہ کس طرح کی اس کے اندر جو ہے نا ایریا شامل ہیں. تو کلیئر ہے یہ؟ یس سر. یس سر. جی کوئی اور کوشچن آپ لوگوں کا؟ جی اب مجھے جو ہے نا میں تھوڑا سا آپ کا فیڈ بیک چاہوں گا. یہ جو پنجاب کا کلائمیٹ ہے یہاں اب تھوڑا سا جو ہے نا آپ لوگوں نے اٹینٹیولی اگر لیکچر سنا ہے تو یہاں جو ہے ونٹر پر لانگ کرتا ہے یا سمر پر لانگ کرتا ہے جو پنجاب میں جو کلائمیٹ ہے؟ سمر لانگ ہوتا ہے سر جی. ہاں جی سمر لانگ سر ہوتا سمر ہے. لانگ ہوتا ہے. تو اس میں ونٹر یس سر. اس کا جو کلائمیٹ کا جو ٹائپ ہے وہ کون سی ہے؟ سب ٹراپیکل, کانٹیننٹل, لو لینڈ ٹائپ کلائمیٹ.
تو لو لینڈ میں آپ نے یہاں دیکھا کہ اس میں ہم نے یہ جو نا یہ لو لینڈ ہے. لو لینڈ کلائمیٹ میں ونٹر کول ہے, کولڈ نہیں ہے, اور ہاٹ سمر ہے. تو مونسون رین فال ہوتی ہے, مینز بعض جو ونٹر کے جو سمر کے جو کچھ منتھس ہیں اس کے اندر جو ہے نا رین فال سیزن سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے جو ہے نا مین کریکٹرسٹک ہیں. باقی انٹیریئر پنجاب اور اس کے جو ہے کچھ سندھ پروونس کے علاقے شامل ہیں. تو باقی آپ میں سے کسی اسٹوڈنٹ کا کوئی بلوچستان جانے کا اتفاق ہوا؟ یس سر, میں گیا تھا سر بلوچستان. تو وہاں کس طرح کی بارشیں وغیرہ کیا صورتحال ہے؟ کم ہوتی ہیں, زیادہ ہوتی ہیں؟ سر سپنے میں تھا سر. تو آپ نے زیادہ عرصہ وہاں نہیں گزارا؟ نو سر. اچھا. سر بیسیکلی جو وہاں بارشیں ہوتی تھی نا سر, وہاں مطلب بارش ہوتی تھی تو وہ ہول سے ہوتے تھے, ان کے اندر اسٹور کر لیتے تھے. وہ یہی ہے نا کہ لمیٹڈ بارشیں ہوتی ہیں تو پانی کو جو ہے نا ضائع نہیں ہونے دیتے تھے, کنزرو کر لیتے ہوں گے. ادروائز ڈیفینیٹلی جو ہے نا وہاں کا جو اریگیشن سسٹم ہے اسے کاریز اریگیشن سسٹم کہا جاتا ہے. اس میں وہ بڑا یونیک سا اریگیشن سسٹم ہے جو بہت پرانا ہے لیکن بہت افیکٹو ہے. تو اس کے بارے میں بھی کبھی جو ہے نا پڑھیے گا کہ کیا کاریز سسٹم ہے کیا. تو وہ بلوچستان میں ہی ہے, پورے پاکستان میں اور کہیں نہیں ہے. بلوچستان میں تو وہ جو ہے نا بارشیں چونکہ انہیں اس علاقے میں بہت زیادہ کم ہوتی ہیں, اس وجہ سے ٹپیکلی وہ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو جتنا پانی بھی ہے اس کو سیو کر لیں. سر ہم بلوچستان میں سر مطلب کہ ویٹ وغیرہ کاشت کیوں نہیں کر سکتے سر؟ وہاں کچھ علاقوں کے اندر ہوتی ہے جہاں پانی کی صورتحال ہے, وہاں ہوتی ہے, یہ نہیں جو بالکل نہیں ہوتی. لیکن جہاں بالکل پانی کی صورتحال بہت اچھی نہیں ہے, ڈیفینیٹلی وہاں ہمیں ظاہر ہے کہ پانی کے بغیر تو آپ کچھ نہیں گرو کر سکتے نا.